बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के कराची दौरे के हवाले से। आपको बताते चलें कि कराची में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के आर्जी मरकज़ बहादुराबाद पे आमद हुई वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की, और वहाँ लापता कारकुनान के वर्सा से मुलाकात भी हुई। इस हवाले से अहम मीटिंग्स भी हुई जिसमें कन्वीनर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की मुलाकात भी हुई। इसके अलावा तमाम पार्टी रहनुमा और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले वफाकी वज़रा भी मौजूद थे। ख़ास तौर से लापता कारकुनान के हवाले से जो तशवीश थी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को, जिसमें कि मुख्तलिफ़ कारकुनान जो कि गुमशुदा थे, लापता थे, और उनकी बाद में लाशें बरामद हुई, जिसके हवाले से तशवीश का इज़हार किया, वफाकी हुकूमत से तशवीश का इज़हार किया गया, और इसके रद्दअमल के तौर पर वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह जो हैं वो यहाँ दौरे पर कराची तशरीफ़ लाए। इसके बाद वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह जो हैं वो सीएम हाउस भी गए और इस हवाले से भी गुफ्तगू हुई। बहरहाल नाज़रीन, इस हवाले से हम जानना चाहेंगे, इस वक्त हमें ऑनलाइन ज्वाइन किया है वफाकी वज़ीर हैं, रहनुमा हैं मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के जनाब सैयद अमीनुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम अमीन भाई, खुश आमदीद कहते हैं सर प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। जी अमीन भाई, आपसे जानना चाहेंगे, एक तो बहुत दिनों बाद आपसे प्रोग्राम में बात हो रही है सर। आज वफाकी वज़ीर दाखिला यहाँ कराची तशरीफ़ लाए और ख़ास तौर पे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के आर्जी मरकज़ बहादुराबाद पे और लापता कारकुनान के हवाले से बात हुई जो कि मिसिंग पर्सनस में शामिल हैं, जिनके वर्सा यहाँ मौजूद हैं। सर, क्या यकीन दहानियाँ हुई हैं, क्या बयानात दिए गए हैं वफाकी वज़ीर दाखिला की जानिब से? डॉक्टर साहब देखें, ये हमारी जो 15 सितंबर को वज़ीर आज़म पाकिस्तान से जो मीटिंग हुई थी खालिद मकबूल सिद्दीकी और मैं खुद मौजूद था, और हमने वज़ीर आज़म साहब के सामने जो हमारी कहते हैं कि 24 घंटे के अंदर 3 कारकुनान की लाशें बरामद हुई थी, 3 शोधा की लाशें बरामद हुई थी, जिस पर हमने पुरज़ोर एहतजाज किया था और क्या मुतालबा किया था। हमने उनसे कहा था कि आप इसके इन्वेस्टिगेट भी करें और साथ साथ देखिए कि ये मैसेज किसके लिए। तो वज़ीर आज़म साहब ने बड़ी मेहरबानी की थी, उन्होंने फौरी तौर पर दूसरी दिन सुबह जो है हमारी दोबारा मीटिंग रखी, जिसके अंदर राना सनाउल्लाह साहब मौजूद थे या सादिक साहब मौजूद थे। उन्होंने हदायत जारी की इसी वक्त मीटिंग के अंदर कि आप फौरी तौर पर कराची जाए और उन तमाम जो लापता और असीर साथी हैं उनके फैमिली से मुलाकात करें। आई एम ग्लैड कि प्राइम मिनिस्टर का ऑर्डर जिसे इम्प्लीमेंट किया गया, और आज जैसे राना सनाउल्लाह साहब खुद भी और उनके साथ या साजिद साहब वफाकी वज़ीर हैं, पॉलिटिकल लीडर भी हैं बड़े, वो खुद तशरीफ लाए। एमकेएम की पूरी लीडरशिप मौजूद थी और हमने हमारे जो लापता तकरीबन 100 के करीब जो फैमिली थी उन तमाम लोगों को हमने बुलाया हुआ था और उन तमाम लोगों की मुलाकातें फर्दन जिसे कहते पहली दफा, जिसे कहते पिछले 10 साल में एक तवील अरसे के बाद पहली दफा कोई इंटीरियर मिनिस्टर एमकेएम के दफ्तर आया था। बड़े जिसे कहते हैं कि अफसोसनाक जो सूरत हाल थी, बड़ी अफसरदा वाली सूरत हाल थी। कोई अपने शोहर के बारे में डिस्कस कर रहा था, किसी ने अपने बेटे के बारे में डिस्कस की, किसी बहन ने अपने भाई के बारे में बताया कि 4 साल से, कि 5 साल से, फिर 6 साल से लापता था। लेकिन तमाम आंखें जो थी वो अशकबार थी और खुदा जिसे कहते हैं इंतहाई अफसोस का इज़हार हर तरफ से हो रहा था। हाँ, अच्छी बात ये थी कि अंग्रेजी में जो एक मुहावरा है कि सीइंग इज बिलीविंग। जी जी। इसीलिए हमने खास कर राना सनाउल्लाह साहब को और या सादिक साहब को बुलाया था कि आप खुद इनकी आप बीता सुने, इनके ज़बानी सुनेंगे तो आपको एहसास होगा। हमारे पास ऐसी भी बेचारी खातून थी जिनके 15 दिन पहले शादी हुई थी और फिर उनके शौहर को गिरफ्तार कर लिया गया 6 साल से, और आज तक वो मतलब लापता है। इसी तरह मेरा ख्याल है मुलाकात ये बड़ी अच्छी मुलाकात रही, मुस्बत मुलाकात रही है। और क्या, राना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों की बातें सुनी, तमाम लोगों के साथ इज़हार हमदर्दी कर ये वादा किया कि यस हम ये मेरी जिम्मेदारी में बनती है, वफाकी हुकूमत की, सूबाई हुकूमत की, मुख्तलिफ हलकों की जिम्मेदारी बनती है, रियासत की जिम्मेदारी बनती है, हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि इनको बाजियाब कराया जाए। उन्होंने वादा किया कि यस मैं मुख्तलिफ हलकों से ही बात करूंगा और जहाँ पर कानून साजी की जरूरत पड़ेगी हम इस कानून साजी के अमल को भी आगे बढ़ाएंगे और इसके अंदर मुमकिन हो सकेगा तो कैबिनेट को भी इन्वॉल्व करेंगे। अच्छा अमीन भाई, मुझे बताइएगा कि क्या इस हवाले से सिंध हुकूमत से भी बात की जाएगी? क्या आपको मतलब ये भी खदशा है कि कुछ जो लापता अफराद हैं वो सिंध पुलिस की ज़ेर हिरासत हैं? देखिए, हमें इस बारे में कंफर्म तो नहीं है, लेकिन हमारे पास मुझे याद है कि 2016-17 में जब साथी छूट कर आए थे तो उन्होंने पता लगा कि ये उस वक्त के बदनाम ज़माना SSP रॉ अनवर के
عقوبت خانے میں موجود تھے وہاں سے ان کو چھوڑا گیا تھا. تو اس سے ہمیں خدشات جنم لیتا ہے کہ ایسا تو نہیں کہ کچھ اس قسم کے لوگ بھی ہوں جنہوں نے اپنے پرائیویٹ سیل میں کچھ لوگوں کو رکھا ہوا ہے, بٹ آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دیٹ. لیکن یہ بات بھی ہم نے حکومت تک رکھ دی ہے, اور اگر سی سی ڈی کے پاس بھی کچھ لوگ ہیں یا رینجرز کے تحویل میں ہوں یا باقی مقصد حلقوں کے تحویل میں, ان تمام لوگوں کو ڈاٹا کو اکٹھا کیا جائے اور میک شیور کیا جائے کہ یس ان تمام لوگوں کو, اگر ایم کیو ایم کیا ہے, ایم کیو ایم ایک جمہوریت پسند سیاسی پارٹی ہے, قانون کے ساتھ چلنے والی پارٹی ہے. ہم نے کہا کہ اگر ان میں سے کوئی کسی چیز میں ملوث بھی ہے, آئین شکنی میں ملوث ہے, قانون شکنی میں ملوث ہے, تو آپ اسے ہائی کورٹ میں پیش کریں, کورٹ میں پیش کریں, تھانے میں دیں, اور ان کے بعد جو بھی فیصلہ ہوتا ہے ہم اسے سرخم تسلیم کریں گے, لیکن ایٹ لیسٹ آپ ان کو بازیافت ضرور کرائیں. اچھا سر, مجھے بتائیے گا کوئی ٹائم لائن دی گئی ہے کہ ان افراد کے حوالے سے کوئی ویئر اباؤٹس بتائے جائیں گے, کوئی ان کی کوئی سراغ بتایا جائے گا کہ کس جگہ موجود ہیں یا کیا ہے, یا ایٹ لیسٹ حکومت ایکسیپٹ کرے گی کیا ان کی تحویل میں؟ دیکھیں ہماری تو خواہش تھی کہ آج جو بھی معاملات ہو ہم کسی کنفرنٹریشن موڈ میں نہ جائیں, اور کنفرنٹریشن موڈ میں جانے کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنا نقصان کرنا. میرے لیے زیادہ اہم کون ہے؟ میرا اپنا کارکن جو لاپتہ ہے, میرے وہ ساتھی جو 4 سال 5 سال سے لاپتہ ہیں. تو ہم نے یہ رویہ رکھا ہے کہ آپ جسے کہ مہربانی کر کے تمام مختلف حلقوں کو اعتماد میں لیں, ان کو ڈائریکٹیو ایشو کریں اور میک شیور کریں کہ آپ کو جلد از جلد, ٹائم لائن سے مرضی کہ ہم نے کیا لفظ استعمال کیا, جلد از جلد ان کو بازیاب کرا کے ان کی فیملی کے پاس بھیجے جائیں. اچھا سر, 4 سال آپ پونے 4 سال تقریباً پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں بھی رہے, تو سر پونے 4 سال میں کسی قسم کی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی لاپتہ افراد کے حوالے سے؟ کیونکہ آج علی زیدی نے بھی پریس کانفرنس کی, انہوں نے باقاعدہ آپ لوگوں کو تنقید کا نشانہ بنایا, اور میں آپ سے ہی سوال کرنا چاہوں گا کہ کیا وہ حق رکھتے ہیں تنقید کرنے کا کہ ایک طرف انہوں نے اپنی پونے 4 سال کی حکومت میں آپ کا یہ مسئلہ حل نہیں کیا, اور پھر اس وقت جب وفاقی وزیر داخلہ آئے ہیں تو آپ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ کہ 2016 22 اگست 2016 کے بعد میرا خیال ہے حالات میں تبدیلی آئی, اور ایم پی ایم عدم تصادم عدم تشدد کے پالیسی پہ کاربند رہ کر اپنی سیاسی جدوجہد شروع کی. تو اس وقت میرا خیال ہمارے لگ بھگ 200+ کارکنان جو ہے لاپتہ تھے. الحمدللہ آج میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں تو ان کی تعداد لگ بھگ 100 سے کم ہے. تو یقیناً ہماری عدم تشدد کی پالیسی نے میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں اس کا رنگ دکھایا ہے, اور ریاست بھی اور حکومت بھی ہمارے 100 سے زیادہ کارکنان کو رہا کرنے کیا ہے. ہماری خواہش ہے کہ سب لوگ رہا ہوں, لیکن جہاں تک علی زیدی صاحب کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں انتہائی جسے کہتے ہیں کہ غیر جمہوری اور تقریب دہ گفتگو کر رہے. ہونا کیا چاہیے تھا, انہیں ان لاپتہ ساتھیوں کی بازیابی کی بات کرنی چاہیے تھی, انہیں اپنی ناکامی کو تسلیم کرنا چاہیے تھا کہ عمران خان صاحب کی حکومت رہی اور ایم کیو ایم کولیجن پارٹنر تھے ہم, اور ایم کیو ایم کے 7 ووٹوں کی وجہ کر عمران خان صاحب پرائم منسٹر آف پاکستان تھے, اور جب ایم کیو ایم پاکستان کے 7 ووٹ نکالے تو وہ پرائم منسٹر بھی باقی نہیں رہے. انہیں اس احسان کے بدلے میں کم از کم ہمارے کچھ کارکنان کے بازیابی کی بات کرنی چاہیے تھی. جو ہمارے کارکنان شہید ہوئے ان کے بارے میں تعزیت کرنی چاہیے تھی, اور ہمارے لاپتہ ساتھیوں کے بارے میں فوری رہائی کا مطالبہ کرنا چاہیے تھا. لیکن یہ جسے کہتے ہیں کہ طاقت کے نشے میں بدمست ہو کر میرا خیال ایسی گفتگو ان کو زیب نہیں دیتی ہے. اچھا سر, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ یعنی اب جبکہ ان افراد کے حوالے سے بات ہو گئی ہے, تو جو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے جو بند آفیسز ہیں, کیا ان کے حوالے سے بھی کوئی بات ہوئی ہے کہ جو لیگل آفیسز ہیں قانونی طور پہ, جن کی ملکیت آپ کے پاس ہے, جن کی جو قانونی طور سے بنائے گئے آفیسز تھے, کیا وہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو کھولنے کا موقع دیا جائے گا, کیا اجازت دی جائے گی کھولنے کی؟ دیکھیے 22 اگست 2016 کے بعد ہمارا مطالبہ مسلسل یہ بات چلی آ رہی ہے, اور میرا خیال ہے کہ ہمیں آف اینڈ آن کچھ نہ کچھ آفیسز ملتی چلی آئی. آخری آفس ہمیں دوبارہ آج سے 3 یا 3.5 مہینے پہلے حیدرآباد میں بھی ملا تھا, زونل آفس ہمیں واپس کیا گیا تھا. ہمارا آج بھی مطالبہ ہے کہ ہر وہ آفس جس کے کاغذات ہمارے پاس ہے, جو قانونی کاغذات ہمارے پاس موجود ہیں, اور جو قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے جن جگہوں پر عمارت تعمیر کی گئی ہے, بہتر اس پہ ایم کیو ایم کا پہلا حق بنتا ہے, اسے واپس کیا جائے. اور ہمیں امید ہے کہ آنے والے چند ہفتوں میں کچھ نہ کچھ پازیٹیو رزلٹ ضرور نکلے گا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ امین بھائی, آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین, وفاقی وزیر اور رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سید امین اللہ ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر.
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक तो फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब हम कुछ गुफ्तगू करना चाहेंगे कुछ अहम तकर्रियों के हवाले से, कुछ अहम तैनाती के हवाले से, जिसके हवाले से कहा जा रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो अब नवाज़ शरीफ से मशावरत करेंगे। क्या ये मशावरत करना ऑफिशियल सेक्रेटेरिएट एक्ट की खिलाफ वर्जी है या नहीं? क्या वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो मशावरत के बगैर कोई अहम तैनाती नहीं कर सकते? क्या हर सूरत में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को ये मशावरत करनी पड़ेगी? इसके अलावा इलेक्शन के हवाले से भी बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं सेनेटर अफनानुल्लाह खान, रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, जिन्हें हम खुश आमदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। थैंक यू। अफनान साहब, मुझे बताइएगा सर कि अहम तैनाती के हवाले से कहा जा रहा है कि आखिर जो हतमी मशावरत है वो मियां नवाज शरीफ से की जाएगी, उसके बाद ही कोई फैसला किया जाएगा। क्या ये बात दुरुस्त है सर? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि जो अहम फैसले हैं गवर्नमेंट के, उनके ऊपर जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की इनपुट होती है, बल्कि उनकी फाइनल से होती है, और जो भी बड़े फैसले हैं उसके अंदर वो उनकी कंट्रीब्यूशन होती है। अच्छा सर, इस हवाले से मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से कोई प्लानिंग की जा रही है कि उनको, मतलब वैसे देखा जाए तो कन्विक्टेड तो है ना सर, उससे बेहतर है यहाँ आगे केस फेस कर लें, अपील कर ली जाए, या कोई रिलीफ ऐसा लिया जाए ताकि उनकी कानूनी हैसियत भी बहाल हो? अगर कानूनी हैसियत के हिसाब से देखें तो फिर ये मशवरा करना क्या कानूनी तौर पर ठीक है? ये कानूनी तौर के ऊपर बिल्कुल ठीक है। उसकी वजह यह है कि जिस जज ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फैसला दिया था, उसने खुद कहा था कि ये जो कन्विक्शन है ये मुझसे जबरदस्ती ब्लैकमेल करके ली गई है, मैं तो नहीं करना चाहता था। उसने उनसे माफी भी मांगी, तो वो और उसकी वीडियो सारी पाकिस्तान ने देखी। उसके बाद तो इस कन्विक्शन की कोई एक्चुअली हैसियत तो है ही नहीं, लेकिन क्योंकि हमारे मुल्क में अदालती निज़ाम जो है वो, उसमें सजा देने के टाइम पे तो रोजाना पेशियां होती थी, सैटरडे संडे को भी होती थी, मगर जब रेक्टिफाई करना है तो कई सालों से जो है वो केस जो है कभी कहीं जा रहा है कभी कहीं जा रहा है। तो लेकिन सर, नवाज शरीफ साहब की गैर मौजूदगी में आप समझते हैं कि ये केस फैसल हो सकेगा? जब तक के सरेंडर ना करें, जब तक कि अदालत में पेश ना हो, उस वक्त तक किसी सूरत ये केस चल सकेगा? देखिए, वो सरेंडर भी कर चुके थे अदालतों में पेश। जितना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अदालतों में पेश हुए, और पाकिस्तान का रहनुमा पेश ही नहीं हुआ। हालांकि कोई सजा भी गलत दी गई, सब कुछ, फिर भी ये कहते हैं वो पेश होते रहे। ये बुनियादी तौर पे जो है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड मामला है सारा का सारा, जिसके अंदर जो है वो उनको टारगेट किया गया है, और ये दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है इस बात को। अब उसके ऊपर एक फजूल सी बात को पकड़ गया, कहते हैं कि जी कन्विक्शन थे, आप नहीं मशवरा। इससे पहले जिन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया, पूरा आईनी तबाह बर्बाद कर दिया, उनसे तो मशवरे किसी ने नहीं रोका करने से पहले। बहुत सारे अभी भी घूम रहे हैं जो है वो, उनसे कोई पूछता भी नहीं है। और एक जो फ्लॉड कन्विक्शन के ऊपर जो है उसके ऊपर क्या कहते हैं, इतना बड़ा जो है वो खड़ा कर दिया है, कहते हैं मामला। अफनान साहब, मुझे बताएं, क्या ये तैनाती जो है ये वक्त पर हो जाएगी या मुलाजमत में तोसी के बाद फिर नामों में फ़र्क आ जाएगा? इसलिए कि कुछ ऐसे लोग हैं जो इस वक्त फ्रंट लाइनर्स हैं जो रिटायर हो जाएंगे अगर 6 महीने की तोसी या 8 महीने की तोसी दे दी जाती है, तो क्या तोसी पे भी गौर किया जा रहा है या ये अपने वक्त पे तैनाती कर दी जाएगी? बिल्कुल अपने टाइम के ऊपर तैनाती होगी, और इसके अंदर जो है वो कोई जो है वो तब्दीली जो है वो नहीं की जाएगी। और जो है वो तैनाती जब मतलब के एज पर रूल्स जो है वो इसको तैनाती की जाएगी। इसको कंट्रोवर्शियल बनाना, इसके ऊपर इतनी लंबी चौड़ी बहस करना जो है वो मेरा ख्याल है ये काउंटर प्रोडक्टिव है। ये प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव होता है, वो जिस मर्जी को लगाए। तो और उसके अंदर एक उसको समरी मूव होगी जिसके अंदर रिकमेंडेशन जाएंगी, उनमें जो है वो उनमें से जो रिकमेंडेशन होगी उनमें, या उसके अलावा अगर कोई और भी हो सकता है तो प्राइम मिनिस्टर किसी लेफ्टिनेंट जनरल को आर्मी चीफ लगा सकता है। अच्छा सर, इस वक्त ये भी बात हो रही है कि शायद खान साहब एक्सटेंशन पे भी राजी हो जाएं। अगर इमरान खान भी राजी हो जाते हैं कि ठीक है चलें, मुल्क की हालात इस वक्त ऐसे हैं कि कुछ महीनों की एक्सटेंशन दे दी जाए ताकि हालात थोड़े बेहतर हो जाएं और उसके बाद कोई तैनाती कर ली जाए, तो क्या इस पे हुकूमत जो है वो भी यही चाहेगी कि ठीक है अभी इस हालात को इसी तरीके से चलाने के लिए एक्सटेंशन पे भी गौर किया जा सकता है? लेकिन बात ये है कि जो है वो इमरान खान साहब के कहने के ऊपर तो एक्सटेंशन बिल्कुल भी नहीं होगी। इमरान खान जो है उसकी कोई हैसियत नहीं है जिसके तहत वो ये कह सके कि उसकी वो किसको एक्सटेंशन मिलनी है, किसको प्रमोशन मिलनी है।
بھائی یہ کام حکومت وقت کا ہے. آپ کی اس کے اندر نہ آپ اس وقت آپ نہ نیشنل اسمبلی میں آپ ہیں، نہ آپ ایم ایل اے ہیں، نہ آپ کا کوئی اس کے اندر معاملہ ہے. آپ ایویں مطلب کہ اپنا بن بلائے مہمان بنے ہوئے خود فری کے مشورے دیے جا رہے ہیں. آپ سے نہ کسی نے مشورہ مانگا ہے. آپ جو ہے وہ اپنا خود ہی جو ہے وہ اپنے مشورے روزانہ آگے تقریروں میں دے رہے ہوتے ہیں. بھائی آپ سے نہ آپ کی اس کے اندر کچھ ہے، نہ آپ کو اس کو کنٹروورشل بنانے کا کوئی فائدہ ہے. یہ تو حکومت وقت کا پریروگیٹو ہے، وہ جو مرضی کرے. سر آپ نہیں سمجھتے خان صاحب کی جانب سے جان بوجھ کے ان چیزوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے یا اپنی تقریر کا حصہ بنایا جاتا ہے تاکہ یہ تعیناتی جو ہے نا اس سے ایک ایشو بنایا جا سکے، ایک کنٹروورسی کریٹ کی جا سکے؟ دیکھیں بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ جان بوجھ کے میرے نزدیک اس چیز کو کرتے ہیں. اس سے وہ اپنی ویلیو کو بڑھاتے ہیں، پھر سے اپنی بارگیننگ پاور بڑھاتے ہیں، پھر وہ جا کے جو ہے وہ کنسیشن لینے کی کوشش کرتے ہیں ڈفرنٹ اداروں سے. تو یہ ان کی ایک پرانی ٹیکٹک ہے اور یہ بہت دفعہ ہو گیا. اب تو سارے لوگوں کو سمجھ میں بھی آ گئی ہے کہ کیا معاملہ ہے. تو یہ وہ ان کا ایک ہے کیا کہتے ہیں ایک طریقہ. مگر جو ہے وہ یہ 2013 سے 2018 بھی اسی طرح ہی خوار ہوتے رہتے، دھکے کھائے انہوں نے کبھی کہیں کے کبھی کہیں کے. نہ یہ سو وزیر اعظم کو تبدیل کر سکے، نہ اہم پوسٹوں کے اوپر اپنی مرضی چلوا سکے. جو ہے وہ طریقہ جہاں پہ ان کی مشاورت ہوتی ہے ضروری ادھر یہ ضرور دے دیں. اگر یہ نیشنل اسمبلی میں ہوں گے تب. اگر ادھر نہیں ہوں گے تو پھر جو ظاہر ہے ان کو تو جو ہے وہ بالکل ان کی بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے. نہ ان کو ہمیں انٹرٹین کرنے کی ضرورت ہے، نہ ہم انٹرٹین کریں گے. سر پنجاب کے حوالے سے کوئی فیصلہ کیا جا رہا ہے؟ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ شاید پنجاب میں پھر کوئی تبدیلی آئے. دیکھیے اس بات کا بڑا کبھی امکان ہے کہ آنے والے ہفتوں کے اندر پنجاب کے اندر تبدیلی آ سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نمبر گیم پہلے آپ کو معلوم ہے بڑی کلوز تھی، 186 179 تھی، اور اس میں مین ڈفرنس کاف لیگ کا تھا. اور اگر کاف لیگ جو ہے اس کے صدر جو ہے وہ چودھری شجاعت صاحب ہیں جو کہ ہمارے علائے ہیں. تو وہ اس کے اوپر کام جا رہا تھا کہ جو ان کے ایم پی ایز ہیں انہوں نے جو ہے وہ ڈیفیکٹ کیا اور انہوں نے جو ہے وہ جا کے ووٹ ڈال دیا پی ٹی آئی کو. جی جی. اس کے اوپر یوزلی جو ہے وہ کسی اور نے کیا ہوتا تو سپریم کورٹ کا ورڈکٹ آیا تھا. مگر حیران کن طور کے اوپر اس کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ نے اپنے پریسیڈنس کو پریسیڈنس کے خلاف جو ہے فیصلہ دے کے یا کہتے ہیں پی ٹی آئی کو اکوموڈیٹ کیا. سر مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ کیا آپ کے ایم پی ایس کی جانب سے حمزہ شہباز کے نام پہ کچھ باتیں اٹھ رہی ہیں؟ یعنی اگر حمزہ شہباز کے علاوہ کوئی سینئر سیاستدان جو ہے بحیثیت وزیر اعلیٰ اس کا نام نامزد کیا جاتا ہے تو شاید ممکن ہے کہ تبدیلی آ جائے پنجاب میں. کیا یہ بات درست ہے کہ حمزہ شہباز کے علاوہ کوئی اور نام آئے گا؟ یعنی اگر پنجاب میں تبدیلی آتی ہے تو وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نہیں بلکہ کوئی سینئر سیاستدان ہوگا. کیا یہ بات درست ہے سر؟ دیکھیے اس میں کافی سارے ناموں کا پہ غور چل رہا ہے. ابھی ہم محمد نواز صاحب اس کو دیکھ رہے ہیں، اس میں شہباز صاحب کا نام بھی اور بھی لوگوں کا بھی ہے، سیاستدانوں کا بھی ہے. جی وقت آنے پہ یہ معاملہ سامنے آ جائے گا. چلیں ٹھیک ہے. افنان صاحب بہت بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کی وقت نکالا. سینیٹر افنان اللہ رہنما مسلم لیگ نون ہمارے ساتھ موجود تھے آن لائن. ناظرین ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے حوالے سے، جن کو خاتون جج زیبا چودھری سمیت جو مختلف پولیس افسران ہیں ان کی دھمکی دینے کے کیس میں جو کہ انسداد دہشت گردی سے اب سیشن عدالت میں منتقل کر دیا گیا ہے، اس میں جو ہے وہ اب ان کو عدالت میں پیش بھی ہونا پڑے گا، انویسٹیگیشن بھی جوائن کرنی پڑے گی. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو جو ہے نوٹس جاری کر دیا، اور نوٹس کے مطابق عمران خان 23 ستمبر کو الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت دی گئی ہے، اور پیش نہ ہونے کی صورت میں قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. تو ناظرین ایک طرف ریلیف تو مل رہا ہے خان صاحب کو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ چیزیں پھر بھی کنٹینیو کر رہی ہیں. یعنی ایک طرف الیکشن کمیشن سے جو ہے نوٹس جاری کیا گیا ہے حاضری کا، اور ساتھ ساتھ کیس جو ہے اب وہ سیشن عدالت میں منتقل کر دیا گیا ہے. یعنی دفعات ضرور ہٹا دی گئی ہیں جو کہ انسداد دہشت گردی کے حوالے سے تھیں، لیکن پھر بھی جو کیس ہے وہ اپنی جانب چلے گا اور وہ منطقی انجام کو پہنچے گا. ناظرین اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ خان صاحب کی اسٹریٹجی کیا ہوتی ہے، خاص طور پہ اب جو اگلا ہفتہ ہے اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ سیاسی اعتبار سے بڑا اہم ہے. نہ صرف سیاسی اعتبار سے بلکہ مختلف تقرریوں کے حوالے سے، مختلف جو آگے
ہوا کا رخ ہے اس کے حوالے سے جس کا تعین جو ہے وہ اگلا ہفتہ نہ صرف سیاسی طور پہ بلکہ کچھ اہم تقرریوں کے حوالے سے بھی بڑا اہم ہے. اس کے علاوہ پنجاب کے حوالے سے بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ شاید پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو ہٹانے کی ایک کوشش کی جائے. اس حوالے سے مختلف ناموں پر غور بھی کیا جا رہا ہے کیونکہ حمزہ شہباز کا نام اب وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پہ نہیں آ رہا ہے. اگر کوئی تبدیلی آتی ہے تو کسی سینئر سیاستدان یا سینئر رہنما کو وزیر اعلیٰ کے طور پہ کھڑا کیا جائے گا. بہرحال ناظرین تمام والوں سے ہم بات کریں گے. اس وقت ہمیں آن لائن جوائن کیا ہے راجہ خرم نواز جو کہ ممبر نیشنل اسمبلی ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے. السلام علیکم راجہ خرم صاحب, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. جی سر, کیا کہتے ہیں, خان صاحب کی کچھ ریلیف تو ملا ہے لیکن چیزوں کا سلسلہ ابھی جاری ہے, یعنی ایک طرف الیکشن کمیشن سے نوٹس, دوسری جانب سیشن عدالت میں کیس کا منتقل ہو جانا, لیکن حاضریاں اور پیشیاں چلتی رہیں گی. کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی ڈاکٹر صاحب, اس وقت آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر کس طریقے سے یہ پچھلے 4 مہینوں سے یہ فاسسٹ حکومت جو ہے وہ اس میں کس طریقے سے جھوٹی ایف آئی آر ہیں, نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے عام یو سی لیولز کے جو ہمارے ورکرز ہیں ان سے لے کے تو ہماری سینئر قیادت اور چیئرمین عمران خان صاحب تک انہوں نے ایف آئی آرز دی. اور اسی طرح یہ جو آپ نے ابھی بتایا کہ یہ جو ایک جلسے کے اندر خان صاحب نے بات کی اور خان صاحب نے یہ کہا جی کہ ہم آئی جی, ڈی آئی جی اور جو ہماری سیشن کی خاتون ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے, تو یہ ہمارا حق تھا. اور اس کے اوپر اس امپورٹڈ گورنمنٹ نے, آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے دہشت گردی کی دفعات کے ساتھ مقدمہ دائر کیا پہلے کورٹ کے اندر, اور اس میں صرف 780A تھی جو دہشت گردی کی ایک ہی دفعہ لگا کے تو انہوں نے ایف آئی آر کاٹی. اور جب کورٹ کے اندر گئے تو پیشی کے اوپر خان صاحب پہنچے تو وہاں پہ پتا چلا اور بڑا زبردست سا مکالمہ بھی ہوا جو ہمارے ATA کورٹ کے جج تھے, کہ انہوں نے کہا کہ پہلے آپ نے 780A لگایا, اب آپ اور دفعات لکھ کے لے کے آ گئے ہیں, تو کیا کوئی رہتی ہیں تو وہ بھی ایک ہی دفعہ اسی ڈیٹ پہ لگا لیں تاکہ میں آگے اس کیس کو ہم کریں. اور آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ صرف پاکستانی قوم کے لیے یہ ایک اچھی خبر تھی بلکہ پوری دنیا کے اندر جہاں پاکستان کی بدنامی ہوئی وہاں ہی ہماری عدلیہ کی وجہ سے آج پاکستان کی وہ عزت جو ہے وہ بحال ہوئی کہ ایک وہ آدمی جس کو پوری دنیا اس کو جانتی ہے اور اس پاکستان کی عوام کا ایک ہی لیڈر ہے اور وہ عمران خان ہے, جو قانون کی ہر وقت بات کرتا ہے, جو قانون کی عملداری کی بات کرتا ہے, اور جو یہ کہتا ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے, ایک عام پاکستانی سے لے کے اور جو اس ملک کا وزیر اعظم اور بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان سب کے لیے قانون برابر ہونا چاہیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری کورٹس نے یہ سب چیزیں دیکھ کے تو وہ 780A کو تو اڑا دیا اور ان کے منہ کے اوپر اس امپورٹڈ گورنمنٹ کے اوپر ایک تھپڑ لگا ہے یہ. تو سر 780A تو ہٹ گئی, لیکن ابھی بھی سیشن عدالت میں کیس چل رہا ہے. لیکن سر کوئی پارلیمنٹیرین یا کوئی ایسا شخص جیسے کسی اہم عہدے پہ فائز ہونا ہو, اس کے لیے چھوٹا سے چھوٹا کیس بھی جو ہے وہ ایک تلوار کی صورت رکھتا ہے. تو یہ تلوار تو ابھی خان صاحب پہ لٹک رہی ہے. دیکھیں اس طرح کی تو بہت ساری ایف آئی آر ہیں, 2014 کے اندر بھی انہوں نے ایف آئی آر دی بہت ساری, ٹھیک ہے. ابھی بھی یہ اسی طریقے سے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ یہ خان صاحب کے اوپر اس وقت کوئی 21-22 ایف آئی آر ہو چکی ہیں, میرے جیسے بندے کے اوپر بھی کوئی 15-16 ایف آئی آر ہیں, ہمارے دوسرے ایم این اے کے خلاف, مطلب کوئی بھی ہماری جو سینئر لیڈرشپ سے لے کے عام کارکن تک ہر بندے پہ انہوں نے ایف آئی آر دی ہے. اور یہ ہمیں پریشرائز کرنا چاہتے ہیں کہ شاید ہم ان چیزوں سے ڈر جائیں گے, ہم پیچھے ہٹ جائیں گے. ہم پاکستان کی بات کرنے والے لوگ ہیں, پاکستان کے لیے بات کریں گے, پاکستان کی ترقی کے لیے بات کریں گے, اور جو اس پاکستانی قوم کا پیسہ انہوں نے چوری کیا ہے, اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے گھبرا کے یہ بات کرنا اور اصل حقیقت عوام کے سامنے رکھنا چھوڑ دیں گے تو ایسا ہوگا نہیں. اچھا سر مجھے بتائیے گا کہ اہم تعیناتی کے حوالے سے اگر میاں محمد نواز شریف سے مشاورت کی جاتی ہے تو اس صورت میں
کیا رد عمل ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا؟ کوئی لائے عمل آپ نے اس حوالے سے تیار کیا ہے کہ اگر اس قسم سے دیکھیں جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف اس ملک کی بدنامی ہے بلکہ ہماری مسلح افواج اور پوری پاکستانی قوم کی توہین ہوگی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدالتوں کو اس معاملے کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ایک پاکستان سے جو عدالتی مفرور ہے اور باہر کے ملک میں بیٹھ کے اگر وہ یہ تعیناتی کرتا ہے تو پھر آپ خود ہی فیصلہ کر سکتے ہیں اور پاکستانی قوم فیصلہ کر سکتی ہے کہ آیا وہ تعیناتی کس قسم کی ہوگی. اچھا سر، اگر ایکسٹینشن کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو کیا خان صاحب کے حوالے سے کچھ یہ بھی بیان گردش کر رہا تھا کہ شاید ایکسٹینشن پہ بھی راضی ہو جائیں خان صاحب کی، ٹھیک ہے 6 مہینے کی ایکسٹینشن دے دی جائے؟ دیکھیں جی وہ ایکسٹینشن کی ڈاکٹر صاحب بات اس طرح ہوئی کہ دیکھیں کچھ عرصے کے بعد جنرل الیکشن ہے اور کوئی بھی جو نئی گورنمنٹ آئے جس نے 5 سال یہاں پہ حکومت کرنی ہے اور ایک اسٹیبلائز سسٹم اس پاکستان کے اندر ہونا چاہیے، تو اس کے لیے یہ بات ہوئی کہ مطلب اس کو مؤخر بھی کیا جا سکتا ہے. اور ایک اور چیز آپ کو پتا ہوگا کہ جب یہ ایکسٹینشن ملی تھی اور کورٹ کے ذریعے ہی ملی تھی اور قانون سازی ہوئی تھی اسمبلی میں، اس میں کافی وقت لگ گیا تھا. شاید اگر اس وقت کو ڈالیں تو یہ ویسے ہی ایکسٹینشن کے بغیر ہی یہ وقت زیادہ بن جائے. ٹھیک. اچھا سر، تو اب پنجاب کے حوالے سے بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی کوشش کی جائے گی پاکستان تحریک انصاف اور قاف لیگ کی حکومت ہٹانے کے لیے. کچھ نام بھی فائنل کیے جا رہے ہیں، حمزہ شہباز کے علاوہ جو دوسرے نام ہیں ان پہ غور کیا جا رہا ہے. سر اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کچھ کیا جائے گا کہ کسی قسم کی کوئی تحریک عدم اعتماد یہ لانے کی کوشش نہ کی جائے؟ دیکھیں جی اس وقت ہمارے تو جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے وہاں پہ ایم پی ایز ہیں، ہمارے جتنے لوگ ہیں وہ بالکل اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ پہلے بھی ان کے ساتھ آپ کو پتا ہے کہ یہ پوری ایک جنگ چلی کتنے مہینوں تک اور اس کے بعد پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بنے. اسی طریقے سے ابھی بھی وہ سارے لوگ اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں اور یہ جو مطلب یہ ہوائیاں چھوڑتے رہتے ہیں ادھر آج وہ یہ حکومت چلی جائے گی اور پنجاب میں تبدیلی آ جائے گی، یہ قوم دیکھ رہی ہے. اگر انہوں نے پھر سے ایسا کوئی منڈی لگانے کی کوشش کی، انہوں نے کوئی چھنگا منگا کی سیاست کرنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف ان کا راستہ روکے گی اور بھرپور طاقت سے روکے گی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے راجہ خرم نواز، ممبر نیشنل اسمبلی پاکستان تحریک انصاف. ناظرین اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے. ایک طرف تو کراچی میں کرکٹ میچ بھی جاری ہے اور انگلینڈ اور پاکستان کے درمیان 17 سال بعد ہوم گراؤنڈ پہ یہ میچ ہو رہا ہے، لیکن دوسری جانب جو سیلاب زدگان کے حوالے سے جو ان کی بیماریاں ان کے حوالے سے مختلف میڈیکل کیمپس بھی لگائے گئے ہیں، لیکن پھر بھی کراچی کہ مختلف علاقوں میں ویسے بھی ڈینگی کے بہت کیسز سامنے آ رہے ہیں. آج ایک آفیشیل اعلامیہ بھی جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ سپٹمبر کے مہینے میں 3000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا فضل پیچو کا یہ کہنا تھا کہ جو لوگ ڈینگی میں مبتلا ہوتے ہیں ان کو کسی صورت بھی پپیتے کے پتوں کا عرق استعمال نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ پپیتے کے پتوں کے عرق سے جو ہے وہ اسہال یعنی ڈائریا ہو جاتا ہے، پیشنٹ میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے جو کہ ڈینگی میں مزید کمپلیکیشنز کا سبب بن سکتا ہے. اس کے علاوہ جو آج خاص طور پہ امریکی یو ایس ایڈ کی جانب سے جو ہے مختلف اسکولوں میں کووڈ کے خلاف ویکسینیشن کی ڈرائیو جو ہے وہ بھی شروع کر دی گئی ہے. اس میں ایک تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا جس میں صوبائی وزیر صحت اور صوبائی سیکرٹری ہیلتھ جو ہیں وہ بھی موجود تھے اور ان کی جانب سے اس مہم کا آغاز کیا گیا. یہ مہم 5 سال سے 11 سال کی عمر کے بچوں کے لیے ہوگی اور اسکولز میں جو ہے وہ کووڈ ویکسینیشن کے حوالے سے یہ مہم چلائی جائے گی اور وہ بچے جن کو اب تک کووڈ ویکسینیشن نہیں ہوئی ہے ان کو ویکسین کرائی جائے گی. لیکن ناظرین اس وقت ڈینگی کا جو مسئلہ ہے کراچی میں وہ کافی گمبھیر صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے اور خاص طور پہ یہ جو پپیتے کے پتوں کا عرق یا جو مختلف گھریلو ٹوٹکے ہیں اس حوالے سے کیا ہدایات ہیں، خاص طور پہ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن اس حوالے سے کیا کہتی ہے، ہم بات کرنا چاہیں گے. اس وقت ہمیں آن لائن جوائن کیا ہے سیکرٹری جنرل پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن جناب ڈاکٹر قیصر سجاد صاحب. السلام علیکم سر، خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں.
جی वालेकुम अस्सलाम बुलंद। जी डॉक्टर साहब, डेंगू के हवाले से मैं जानना चाहूँगा कि आपकी जानिब से क्या हिदायत हैं और ये जो लोग घरेलू टोटके इस्तेमाल करते हैं। आवाज आपकी कम है जी जरा। डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा कि घरेलू टोटकों के हवाले से आज वजारत सेहत की जानिब से भी पैगाम जारी किया गया है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन डेंगू के हवाले से क्या कहती है सर? देखिए, ये जो आप घरेलू टोटके के बारे में बात कर रहे हैं, मैं हमेशा कहता हूं कि देखिए, आप इस्तेमाल करना चाहते हैं करें, लेकिन जो साइंटिफिक तरीका इलाज है उसको जरूर फॉलो करते रहें। क्योंकि अगर जो जितनी भी बातें हैं, ये जो पत्ते का जूस और केले के पत्ते का जूस और नीम के पत्ते का और नींबू पानी और जो भी है, वो सारी चीजें साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है। बल्कि मैं ये कहूंगा कि अगर आप डेंगू के बुखार में मुब्तला है और अगर आप ये बातें सारे घरेलू टोटके कर रहे हैं, तो इसकी वजह से इंतकाल हो सकता है किसी मरीज का। क्योंकि आपको साइंटिफिकली आप कोई टेस्ट नहीं करा रहे हैं, आप ये समझ रहे हैं कि जी ये जो पत्ते का जूस हम पी रहे हैं। और बल्कि बदकिस्मती ये है कि अब तो कुछ लोगों ने उसको जूस को एक दवा की शक्ल में बनाकर और मार्केट में उसको बेचा भी जा रहा है, तो जिसमें लिखा हुआ है कि पपीते का पत्ते का जूस है और इसको आप पिए। तो लोग उसको ला के पी रहे हैं, वो ये समझ रहे हैं दवा है और उसको पी रहे हैं, और साइंटिफिकली जो प्रूवन चीजें हैं उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो ये बहुत खतरनाक हो सकता है उनकी जान के लिए। तो मैं आपके तवज्जुह से तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि देखें, 5-6 दिन तक प्लेटलेट्स अगर किसी के गिरते हैं तो 5-6 दिन के बाद खुद ब खुद वो बढ़ने शुरू हो जाते हैं। डेंगू जो बुखार होता है, ये एक वायरस की वजह से होता है। डेंगू एक वायरस है और वायरस के लिए उसका एक टाइम लिमिट है, उसके बाद वो खुद ब खुद जो है वो प्लेटलेट्स ऊपर जाता है। अब अगर उस दौरान अगर आप पत्ते का जूस पी लेते हैं, आप सेब खा लेते हैं, आप कोई और ऐसी चीज कर लेते हैं, गोली खा लेते हैं, तो आप समझते हैं कि देखो जी ये मैंने ये काम किया, उसकी वजह से ये प्लेटलेट्स बढ़ गए। ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमेशा कोशिश ये करें कि जी जो प्रूवन चीजें बताई जा रही हैं उसी तरीका इलाज को फॉलो करें, ताकि आप प्रॉपर तरीके से आपका ट्रीटमेंट हो सके। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि डेंगू में यानी जो लोग मुब्तला हो रहे हैं, ख़ास तौर पे बहुत से लोगों की अमवात भी हुई हैं। हुनैदुल्लाह खानी साहब जो हैं वो डेंगू में मुब्तला होके और वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। इस वक्त हॉस्पिटल्स में जगह नहीं है सर, और ऐसे बहुत से पेशेंट्स हैं जिनके प्लेटलेट्स 30,000 40,000 इसके लगभग होते हैं, और जगह ना होने की वजह से वो घरों पर रहने पर मजबूर हैं। क्या घरों पर रह के एहतियात कर सकते हैं, या उनको ब्लड चढ़ाया जाए ना चढ़ाया जाए? इस हवाले से क्या आप कहना चाहेंगे? क्या लोगों तक ये आपका बहुत इम्पोर्टेंट बुलंद आपका बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है, क्योंकि बहुत सारे मरीज जो है वो परेशान होते हैं कि जी इनका जो प्लेटलेट्स है वो तो 30,000 पे आ गया है, 20,000 पे आ गया है, और इनको जो है वो डॉक्टर जो है वो चढ़ा नहीं रही है। मुझे लोग फोन करते हैं कि जी वो मेगा यूनिट्स और मेगा प्लेटलेट्स और ये इस तरह की जुमले बोलकर मुझे बताते हैं कि जी डॉक्टर साहब जो है वो तो 20 आ गया है प्लेटलेट्स, लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं अभी हम नहीं चढ़ाएंगे, तो ये तो बहुत ज्यादती है। खुदारा लोगों को समझना है कि ये मेडिसिन है। डॉक्टर बेहतर समझते हैं कि किस मरीज को मेगा यूनिट्स लगाना है, किस मरीज को ट्रांसफ्यूजन देनी है और किस वक्त देनी है, ये डॉक्टर फैसला करता है। तो डॉक्टर्स के फैसले के अगेंस्ट ना जाए, नंबर एक बात। बहुत सारे लोग घर पे हैं और मैं जानता हूं बहुत सारे लोगों को कि उनकी प्लेटलेट्स जो है वो 10,000 पे आ गया है, और 10,000 के बाद उसकी फौरन जो है दूसरे दिन जब उन्होंने कराया, क्योंकि डेली प्लेटलेट्स कराने होते हैं, तो उनका प्लेटलेट जो है 10,000 से अचानक 40,000 पे चला गया, और दूसरे दिन जो है वो 80,000 पे चला गया, और फिर इस तरह से तीसरे दिन जो है वो तकरीबन 1,40,000 पे चला गया। तो ये इसका तरीक़ेकार होता है, परेशानी की बात नहीं होती है। हाँ, जहां पर कुछ सिम्टम्स ऐसे होते हैं जहां पर कि ये डिसाइड किया जाता है कि अब इसको प्लेटलेट्स की जरूरत है, जहां पर हेमरेज हो रहा है
जहाँ पे ब्लीडिंग है या उसके जिस्म पे कुछ ऐसे धब्बे पड़ने शुरू हो गए और पूरे जिस्म में पड़ रहे हैं, तो वहां पर हम समझते हैं कि ये ब्लीडिंग शुरू हो गई है। तो वहां पर डॉक्टर फैसला करता है, जो इस शोबे का डॉक्टर होता है, कि इनको प्लेटलेट्स लगाने चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। लोगों को चाहिए कि हर आदमी को एडमिशन करने की भी जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि जी 80,000 है, 60,000 प्लेटलेट्स हो गए तो उनको फौरन हॉस्पिटल भागना चाहिए। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि जी ये घर में दूसरे लोग को भी हो गया है तो सब लोग जो है वो परेशान होते हैं कि जी ये तो लग रहा है। ये ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये लगने वाली बीमारी नहीं है कि जी किसी को आपके घर में हो गया है तो उसको जो है आप अलग कर दें, आप उसके साथ बैठें, उसके साथ खाएं। हाँ, उसको मच्छर नहीं काटे। जी। अगर उसको मच्छर काट लिया तो जो हेल्दी मच्छर है, जो सेहतमंद मच्छर है, वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगा डेंगू का, और वो फिर आपके घर में किसी को भी काटेगा तो सबको होता रहेगा। होता उम्मन यही है। मेरे अभी कल जानने वाले एक है जिनके घर में वो साहब खुद बीमार हुए, फिर उनकी बेगम हुई, उनके बच्चे हुए। तो हुआ ये है कि उस एक आदमी को डेंगू ने काटा, फिर दूसरे मच्छरों ने काटा, और फिर और बच्चों को भी काटा, बेगम को भी काटा, तो सारा घर जो है वो डेंगू में मुब्तला हो गया। तो करना ये चाहिए कि हमें समझना पड़ेगा कि ये बीमारी मच्छर के काटने से होता है। हमें मच्छर की जो काटने से बचना है और मच्छर की अफजाइश को रोकना है, उसकी पैदावार को रोकना है। और ये सिंपल मच्छर जो है, ये सिंपली जो है वो साफ पानी में होता है। इस वक्त कराची में इसकी तादाद ज्यादा है। मलेरिया की तादाद जो है, मलेरिया के केसेस जो है हमारे जो इंटीरियर सिंध में है वहाँ बहुत ज्यादा है। हैदराबाद में भी कुछ केसेस है डेंगू के, वहां पे भी केसेस बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये साफ इलाके हैं जहां पर कि पानी बारिश का जमा हुआ है, वहां पे इसकी अफजाइश हो रही है। इन्फेक्टेड मच्छर जो है वो हजारों ब्रीड करता है, हजारों जो है बच्चे देता है, अंडे देता है। जब वो अंडे देता है तो वो सारे के सारे इन्फेक्टेड बच्चे पैदा करता है। तो वो सारे के सारे मिलके काटते हैं। तो हमें इसकी जो है एलिमिनेशन करनी है, इसकी पैदावार को रोकना है और मच्छर के काटने से बचना है। सिंपल तरीका ये है। ठीक सर, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने प्रोग्राम की वक्त निकाला। नाज़रीन, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन डॉक्टर कैसर सजाद हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान का मुकाबला इंग्लैंड जो पहला मैच है कराची के नेशनल स्टेडियम में, ये इस वक्त जारी है। 137 पर 4 खिलाड़ी पाकिस्तान के आउट हुए, 17 ओवर्स का गेम हो चुका है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ हम कुछ बात करना चाहेंगे शहर एम्स्टरडैम के हवाले से। मैं पिछले हफ्ते शहर एम्स्टरडैम में था और वहाँ का ट्रांसपोर्ट सिस्टम जब मैंने देखा या उसके हवाले से एक रिपोर्ट बनाने के लिए कुछ शॉर्ट्स बनाए, तो वाकई देख के अंदाज़ा हुआ कि यानी ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम इतने लोगों को जिस तरीके से अकोमोडेट करता है, मैं समझता हूँ अगर इसका 50% ट्रांसपोर्ट सिस्टम कराची में इम्प्लीमेंट कर लिया जाए तो इस शहर की ट्रांसपोर्ट के तमाम मसाइल हल हो जाएं। लेकिन इसमें बड़ी प्लानिंग है। आइए पहले आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं, उसके बाद प्रोग्राम का अख्ताम करेंगे। नाज़रीन, ये कोई परफॉर्मेंस हॉल नहीं बल्कि शहर एम्स्टरडैम के एक हिस्से एम्स्टल का स्टेशन हॉल है। यहाँ न सिर्फ लोग इस पियानो की परफॉर्मेंस से महजूज होते हैं बल्कि इसके साथ साथ यहाँ शॉपिंग मॉल भी है और दुनिया की मशहूर फूड चेन्स की फ्रेंचाइजीज भी मौजूद हैं। इसके अलावा एम्स्टरडैम के ट्रांसपोर्ट सिस्टम में एक अहम किरदार सेंट्रल स्टेशन का है। एम्स्टरडैम सेंट्रल स्टेशन पे न सिर्फ रोड और रेल से सफर करने वाले लोग बल्कि इसके साथ साथ कनाल टूर भी कराया जाता है। और न सिर्फ शहर एम्स्टरडैम के रिहायशी बल्कि दुनिया भर से आए हुए सयाह भी सेंट्रल स्टेशन जरूर आते हैं और यहाँ की सरगर्मियों से लुत्फानंदोज होते हैं। यहाँ सेंट्रल स्टेशन पे न सिर्फ 5 स्टार होटल्स मौजूद हैं बल्कि उसके साथ साथ यहाँ मुख्तलिफ शॉपिंग ब्रांड्स की बड़ी बड़ी चेन्स हैं और यहाँ का ट्रैफिक बहुत ही डिसिप्लिन ट्रैफिक है। ट्राम्स चलती रहती हैं, ट्रैफिक चलता रहता है और साथ साथ पैदल चलने वाले लोग भी अपनी अपनी सरगर्मियों में मसरूफ रहते हैं। नाज़रीन, रात गए तक लोगों की एक बड़ी तादाद यहाँ सेंट्रल स्टेशन पर मौजूद रहती है।
शहरों और दूसरे मुल्कों तक भी यहाँ ट्रेनों में बैठना चाहते हैं। डॉक्टर बुलंद इकबाल, सेंट्रल स्टेशन, एम्स्टर्डम, नीदरलैंड्स। जी नाज़रीन, ये रिपोर्ट आपने देखी और मैं समझता हूँ कि अगर कुछ मेहनत की जाए, कुछ कराची पर फंड्स किए जाएँ, खर्च किए जाएँ, तो फिर वो दिन दूर नहीं कि कराची सड़कों पर भी दोबारा ट्राम्स चल सकती हैं। कराची का इलाका सदर जो कभी ऐसा ही मंजर पेश किया करता था, अब शायद सवाए पोल्यूशन के अलावा कुछ नहीं दिखाता। बहुत से मंसूबे बनाए गए, लेकिन अगर इसे प्रॉपर यानी एक दिलजमई के साथ इस पर अमल किया जाए तो वो दिन दूर नहीं कि कराची शहर में भी एक अच्छा ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो नाफिज किया जा सकता है। मेरा नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने ख़िताम पर पहुंचता है। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।